मौसमियाती तब्दीलियों का शिकार पाकिस्तान में ग्लेशियाई झीलें फटने का अलर्ट जारी। कल से गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में तेज बारिशों का इम्कान। शदीद गर्मी के बाद बारिशों से ग्लेशियाई झीलें फट सकती हैं। हूपर, शिशपर, थंडर, लोअर हुंजा, अस्तूर और दीगर मकामात को खतरा लाहक। स्वात, अपर चित्राल और दीर में भी सूरत हाल खराब होने का खदशा। इदारों और शहरियों को अलर्ट रहने की हिदायत। मुल्क भर में गर्मी ने शहरियों के छक्के छुड़ा दिए। सिंध में सूरज आग बरसाने लगा। दादू और नवाबशाह में पारा 47 डिग्री को छू गया। कराची में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 38 डिग्री रिकॉर्ड। बलूचिस्तान और जनूबी पंजाब भी शदीद गर्मी की लपेट में। खैबर पख्तूनख्वा में भी तपिश बढ़ने की पेशगोई। कराची में हीट वेव का अलर्ट जारी। अफगानिस्तान से मुतालिक बरतानवी खुसूसी एलची का बयान लाइल्मी का नतीजा। अफगान तालिबान की जानिब से बिला इश्तियाल और अंधाधुंध सरहद पार हमलों में 52 शहरी शहीद और 84 जख्मी हुए। पाकिस्तान ने तहम्मुल का मुजाहरा करते हुए मौसर जवाब दिया। अफगान तालिबान की चौकियों और दहशतगर्द ढांचे को निशाना बनाया। पाकिस्तानी कार्रवाइयों में शहरी हलाकतों के दावे नाकाबिले एतबार हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा का रद्द-ए-अमल। जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके अंगूर अड्डा में अफगान तालिबान की सिविल आबादी पर गोलाबारी पर कबायली अवाम का सख्त रद्द-ए-अमल। सरहद पार से जारी गोलाबारी नाकाबिले कबूल करार। अफवाज पाकिस्तान के शाना बशाना अफगान जारहियत का मुकाबला करने का अज़्म। इलाज की बेहतरीन सहूलियात पर पाक फौज से इजहार तशक्कुर। अमरीका के साथ मुज़ाकरात की बहाली के लिए ईरान ने लचक का मुजाहरा किया। ईरान ने बहरी नाकाबंदी के खात्मे और मजीद हमले न करने की यकीन दहानी के एवज़ आबना हरमज़ खोलने की पेशकश की। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा। अखबार के मुताबिक तजावीज़ जुमेरात को पाकिस्तान के जरिए वाशिंगटन भिजवाई गई। अमरीका की आमादगी पर ईरान आइंदा हफ्ते मुज़ाकरात बहाल करने पर तैयार है। ईरान पाकिस्तान को सालिस बनाकर अच्छी नीयत से मुज़ाकरात के नए दौर में दाखिल हो गया। अमरीका पर अदम एतमाद के बावजूद बातचीत के अमल में शरीक हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की तुर्किया, सऊदी अरब, मिस्र और रूस के वज़राए ख़ारजा से गुफ्तगू। खित्ते में कशीदगी रोकने के लिए दोस्त मुल्कों की कोशिशों का खैर मकदम। ट्रंप इंतजामिया को धमकी आमेज लहजा तर्क करने का पैगाम। ट्रंप ने ईरान की नई तजावीज़ गैर इत्मीनान बख्श करार दे दी। ईरान के साथ दुश्मनी खत्म, लेकिन अहदाफ के हुसूल तक जंग खत्म नहीं हुई। अमरीकी सदर का ईरान को एटमी हथियार किसी सूरत हासिल न करने देने का अज़्म। कहा कि ईरान को ना रोकते तो मशरिक़ वुस्ता, इजराइल और यूरोप टुकड़े टुकड़े हो जाता। ईरानी क़यादत मारी जा चुकी, वहाँ कोई भी क़यादत करने के लिए तैयार नहीं। अब मसला है बात किससे करें। आबना हरमज़ में लंगर अंदाज 400 ऑयल टैंकर निकलने पर ईंधन की कीमतें कम होने का यकीन। जंग खत्म होने के बाद तेल और गैस की कीमतों में बड़ी कमी की पेशगोई कर दी। पाकिस्तान के साथ मिलकर बहुत काम किया, लेकिन इस्लामाबाद का सफ़र तवील है। सदर ट्रंप का मुज़ाकरात के आइंदा अदवार टेलीफोन पर ही मुकम्मल करने का इशारा। पाकिस्तान की जानिब से ईरान के लिए ज़मीनी तिजारती रास्ते खुलने का इल्म है। इस मामले पर बाद में बात करूंगा। सदर ट्रंप की गुफ्तगू। कहा फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की बहुत इज्जत करते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की अमन के लिए पाकिस्तान के किरदार की फिर तारीफें। एक बार फिर 8 जंगें रुकवाने का क्रेडिट ले लिया। And then we landed on top of it. On top of everything else, we then land on top of it, and we took over the ship. We took over the cargo, took over the oil. It's a very profitable business. Who would have thought we were doing that? We're like pirates. We're sort of like pirates. But we're not playing games because, you know. सदर ट्रंप ने अमेरिका को बहरी क़ज़्ज़ा को जैसा तस्लीम कर लिया। बहरी क़ज़्ज़ा की मुनाफा बख्श कारोबार करार। फ्लोरिडा में गुफ्तगू के दौरान कहा कि अमेरिका क़ज़्ज़ा को जैसा है मगर खेल नहीं रहा। ईरान ने बंदर अब्बास में इमाम पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स पर अमरीकी इजरायली हमले के वक्त की नई फुटेज जारी कर दी। बमबारी के दौरान अमला भागने के बजाय दफ्तर में अपने फ़राइज़ अंजाम देता रहा। ईरान ने इजराइल के लिए जासूसी के इल्ज़ाम में मज़ीद 2 अफराद को फांसी दे दी। दोनों अफराद इजरायली खुफिया एजेंसी मोसाद से राबते में थे। एक जासूस नतंज एटमी तनसीबात के करीब मालूमात जमा करते हुए पकड़ा गया। و خوشحالم که یه تو دهنی به احترام زدیم، اما این پایان کار نیست و انتقام باید از رهبرمون گرفته شه، از خون رهبر شهیدمون. ईरानी शहरियों ने शहीद रहबर की शहादत का इंतकाम लेने का अज़्म जाहिर कर दिया। वाज़ेह कर दिया खित्ते से अमरीकी इनखला और इसराइल की तबाही से ही शहीद आयतुल्लाह अली ख़ामनई का इंतकाम पूरा होगा। लेबनान में इजराइल के हाथों जंगबंदी की खिलाफ वर्जियाँ जारी। जनूबी लेबनान पर ताज़ा हमले में मज़ीद 3 अफराद शहीद। 24 घंटे में शहादतें 7 हो गईं। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और कुवैती हम मनसब शेख जराह जाबिर अल अहमद अल सबा के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। खित्ते की सूरत हाल और मौशी असरात पर तबादला ख्याल। इसहाक़ डार का खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए सिफारती कोशिशें जारी रखने का अज़्म।
کویتی وزیر خارجہ نے پاکستان کی امن کوششیں قابل تعریف قرار دے دی، دونوں ممالک کے درمیان برادرانہ تعلقات مضبوط بنانے پر اتفاق۔ چین نے امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی ناگزیر قرار دے دی، اقوام متحدہ میں چینی سفیر فوکونگ کا عارضی جنگ بندی اور نئے حملوں سے متعلق حالیہ بیانات پر اظہار تشویش، ایران سے آبنائے ہرمز کھولنے اور امریکہ سے ایرانی ناکہ بندی ختم کرنے کا مطالبہ۔ امریکہ نے پاکستانی F-16 طیاروں کی اپ گریڈیشن کی منظوری دے دی، F-16 فیلکن طیاروں کا ریڈار سسٹمز جدید بنایا جائے گا، $488 ملین کا کانٹریکٹ میری لینڈ کی کمپنی کو دے دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی الزیدی کو عراق کا وزیر اعظم منتخب ہونے پر مبارکباد، نیک تمناؤں کا پیغام، دو طرفہ تعلقات میں اضافے کی خواہش کا اظہار۔ پاکستان جو ہے وہ جلد اس میں کامیاب ہوگا کہ پوری دنیا کو جو ہے وہ امن دے سکے۔ پوری دنیا تعریف کر رہی ہے، پوری دنیا، یہ صرف پاکستان کی عسکری اور سیاسی قیادت کی یا پاکستان کی تعریف صرف ٹرمپ نہیں کر رہا ہے، سعودی عرب بھی کر رہا ہے، ایران بھی کر رہا ہے، پوری دنیا کر رہی ہے۔ پاکستان جلد پوری دنیا کو امن دینے میں کامیاب ہوگا، وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ جلد امریکہ ایران مذاکرات میں بریک تھرو کے لیے پر امید، جلد آبنائے ہرمز کھلنے کی امید کا اظہار، پاکستان نے مورکہ حق میں بھارت کو شکست دی، ٹرمپ سمیت پوری دنیا پاکستان کی تعریفیں کر رہی ہے، کچھ لوگ ذاتی بغض میں پاکستان کو نقصان پہنچانے سے گریز نہیں کر رہے، فیصل آباد میں گفتگو، کہا کہ کوئی ڈیل نہیں ہو رہی، بانی پی ٹی آئی کے مقدمات عدالتوں میں زیر سماعت ہیں۔ معرکہ حق میں کامیابی کے بعد پاکستان دنیا میں امن کا علم بردار بن کر ابھرا، بھارت دہشت گردی کو فروغ دیتا ہے جبکہ پاکستان اس کا مقابلہ کرتا ہے، وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا معرکہ حق میں کامیابی کے 1 سال پر تقریب سے خطاب، بھارت کے 8 طیارے گرانے پر پاک فضائیہ کو خراج تحسین، کہا دشمن 4 گھنٹے بھی پاکستانی جواب برداشت نہ کر سکا اور سیز فائر کے لیے ہاتھ جوڑ لیے، بھارت فلمیں بنا لے یا گانے، حقیقت یہ ہے کہ کلبھوشن پاکستان کی حراست میں۔ معرکہ حق کو 1 سال مکمل ہونے پر مزار قائد پر پروقار تقریب، پھولوں کی چادر چڑھائی گئی، مختلف جامعات کے طلبہ اور طالبات کی بڑی تعداد، ہندو اور مسیحی برادری سمیت مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والی شخصیات کی شرکت، فضا معرکہ حق زندہ باد، پاک فوج زندہ باد اور بنیانم مرصوص زندہ باد کے فلک شگاف نعروں سے گونج اٹھی۔ معرکہ حق کی مناسبت سے مزار اقبال پر پروقار تقریب، طلبہ اور طالبات کی حاضری، راحت فتح علی خان نے کلام اقبال پیش کر کے سما باندھ دیا۔ معرکہ حق کی پہلی سالگرہ پر ISPR کا خصوصی نغمہ ریلیز، پاک افواج کی جرأت، قربانی اور لازوال خدمات کو شاندار خراج عقیدت۔ اپوزیشن لیڈر محمود اچکزئی نے حزب اختلاف میں ناراضگیوں کی تردید کر دی، کہا قدرت نے ایران اور امریکہ کے درمیان جنگ رکوانے کے لیے پاکستان کو موقع دیا، پڑوس میں جنگ ہو رہی تھی، ان حالات میں اپوزیشن نے سیاست نہیں کی۔ 3 ججز کے ٹرانسفر کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی سینیورٹی تبدیل، جسٹس محسن اختر کیانی کے تبادلے کے بعد جسٹس سردار اعجاز سینئر پیورے جج بن گئے، تبادلہ ہونے والے جسٹس محسن اختر کیانی پیر سے لاہور ہائی کورٹ میں کیسز کی سماعت کریں گے، کاز لسٹ جاری کر دی گئی۔ وفاقی شرعی عدالت نے بلوچستان کے سابق چیف سیکرٹریز کو تاحیات اضافی مراد دینے کا نوٹیفیکیشن کل عدم قرار دے دیا، وزیر اعلیٰ بلوچستان کی منظوری سے جاری کردہ اضافی مراد کا نوٹیفیکیشن خلاف قانون قرار۔ سعودی وزارت حج اور عمرہ نے 15 سال سے کم عمر بچوں کے حج کرنے پر پابندی واپس لے لی، 12 سال سے زائد عمر کے بچوں کو حج کے لیے بھیجا جا سکے گا۔ لاہور کے علاقے مزنگ میں فائرنگ سے خاتون کا 2 بچوں سمیت قتل، گولیاں لگنے سے 8 اور 18 سالہ بیٹیاں زخمی، 45 سالہ ملزم نے تہرے قتل کے بعد اپنی زندگی کا بھی خاتمہ کر لیا، پولیس نے لاشیں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر کے قتل کے مقام کو سیل کر دیا۔ جیکب آباد میں بے زبان جانور کا دیہاتی کے گھر میں داخل ہونا جرم بن گیا، ملزم نے کلہاڑی کے وار کر کے گدھے کو بے دردی سے زخمی کر دیا، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا واقعے کا سخت نوٹس، ملزم کے خلاف قانونی کارروائی کی ہدایت۔ CTD کے پنجاب کے مختلف شہروں میں انٹیلیجنس بنیادوں پر آپریشن، فتنہ الخوارج اور فتنہ الہند کے 21 مبینہ دہشت گرد گرفتار، اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا جامعہ ابوالقاسم تبلیغی مرکز اسلام آباد کا دورہ، امریکہ ایران مذاکرات کے دوران تبلیغی اجتماع مؤخر کرنے پر اظہار تشکر، اسلام آباد میں جاری اجتماع کے سیکیورٹی انتظامات پر گفتگو، منتظمین کا حکومتی تعاون پر وزیر داخلہ کو خراج تحسین۔ وزیر اطلاعات سندھ نے ریڈ لائن منصوبہ کراچی کے مستقبل کی شہرک قرار دے دیا، کام دوبارہ شروع ہونے کے بعد 2-3 ماہ کے اندر شہریوں کو واضح بہتری محسوس ہوگی، شرجیل میمن کی گفتگو۔
वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने गुजरावाला मास ट्रांजिट सिस्टम के डिज़ाइन की मंजूरी दे दी। गुजरावाला के हर इलाके को फीडर बस के जरिए मेट्रो से मुंसलिक करने का हुक्म। 17 से 19 किलोमीटर तवील मास ट्रांजिट ट्रेन अंडरग्राउंड गुजारने की असूली मंजूरी। वज़ीर ख़जाना की ज़ेर सदारत रियल स्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट के फ़रोग़ से मुतालिक इजलास। कैपिटल मार्केट की तरक्की के लिए रियल स्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट फ्रेमवर्क मजबूत बनाने पर इत्तफाक। वज़ीर ख़जाना ने कहा, सरमायाकारों के लिए आसान एंट्री और एग्जिट मैकेनिज़्म पर गौर किया जा रहा है। सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन मुश्किल आलमी हालात के बावजूद पाकिस्तान की कैपिटल मार्केट को मुस्तहकम करार दे दिया। मार्केट में नई लिस्टिंग का सिलसिला जारी। रवा साल IPOs की तादाद 12 हो गई। SECP का सरमायाकारों को नई सरमायाकारी के मौक़ों से फ़ायदा उठाने का मशवरा। दुबई से सरमायाकारों की अक्सरियत ने अपना सरमाया सिंगापुर मुंतकिल करना शुरू कर दिया। अमरीकी जरीदे ब्लूमबर्ग का इंकशाफ। रिपोर्ट के मुताबिक इलाकाई सूरत हाल के बायस सिर्फ मार्च में सरमायाकारों ने दुबई से 1446 किलो सोना मुंतकिल किया। PSL 11 के फाइनल की तैयारियों पर चेयरमैन PCB की ज़ेर सदारत इजलास। फाइनल मैच से कबल रंगारंग इख्तितामी तकरीब को हतमी शक्ल दे दी गई। मोहसिन नकवी का शहरियों को शाम 6 बजे तक स्टेडियम पहुंचने का पैगाम। पेशावर ज़ल्मी और हैदराबाद किंग्समैन के दरमियान फाइनल से कबल रंगारंग इख्तितामी तकरीब की तैयारी। PCB ने रिहर्सल की वीडियो जारी कर दी। माशाल्लाह पहले ही साल जो है वो फाइनल में आ चुके हैं, तो उम्मीद यही है कि इंशाल्लाह ताला फाइनल जीतें और बाकी बेस्ट ऑफ लक। और बहुत जो है अच्छी अपॉर्चुनिटी है हैदराबाद के लड़कों के लिए। माशाल्लाह बहुत अच्छे खेले और इंशाल्लाह आगे भी ऐसे खेलते रहें। कल बस फाइनल जीते। हैदराबाद की टीम फाइनल में पहुंची है, ये बहुत अच्छी बात है हैदराबाद के लिए। पहली दफ़ा ये टीम डाली है फ्रेंचाइज ने और पहली दफ़ा फाइनल में पहुंचे हैं और इंशाल्लाह अच्छे की उम्मीद है, फाइनल जीतेंगे इंशाल्लाह ताला। दूसरे एलिमिनेटर में शानदार फतह पर हैदराबाद के अवाम भी खुशी से निहाल। फाइनल में पेशावर ज़ल्मी के खिलाफ फतह की उम्मीद लगा ली। एलिमिनेटर मैच से कबल इस्लामाबाद के शेरू और हैदराबाद किंग्समैन के रोबोट का आमना सामना। दिलचस्प मनाजिर वायरल हो गए। इंग्लिश प्रीमियर लीग में दिलचस्प मुकाबले जारी हैं। लीडर यूनाइटेड ने बर्नले FC को 3-1 से शिकस्त दे दी। आंटन स्टेक, नोआ फाकिर और कॉल्वर्ट लियोन ने गोल स्कोर किए। कराची में बैनुल-अक़वामी बुक फेयर जारी। तलबा को जदीद तकाज़ों से हम आहंग बनाने के लिए AI और रोबोटिक्स जैसे मौज़ूआत पर सेशंस। शहर कायद के 50,000 से ज़ायद तलबा इवेंट में शरीक।